त्र अध्यन संस्कृतकक्षाभ्येभ्य स्वागत पूर्व कक्षा अस्माभिमालोचि कि पठित तस्चित पशा एवं अन्यतर अनन्तर अध्यतन विषय प्रति प्रविशा पिलमाने पूर्वकक्षा अनि पढिथिले पितामह अलिन्दपमग्न अस्ति पितामी अलिन्दरे भारणारे बसिरह जपमग्नले पुलमझा निकटे उपविश्य तस्या मुख पश्यति पुलमझा तार नातु उपटे बसिरहही जेजेमा मुखको चाहिँ माधवकिञ्चि विरोरक्त भुवा बदति पितामह कथ न समाप्यस काहीँकी समाप्तकरु तापर पितामह धीरे उपति धिरे धिर कंठ परिष्कार कले जृंभा मुखेन आरभ्यते मुखरे हाई मारी आरंभ कले एकदा एकदा एकस्मिन ग्राम उांका पुष्करिणी अशी गाव मुंडे गावर शेषभरे गोटे पुष्करीणटी ग्राम्यजना तस्मिन पुष्करीण सी पुकरी जळक्र लोक माने व्यवहार करथमत सुष्करीर जळक्र दूषित करुकरीण स्नान स्न गोमेस छादिन गाई मेन्धा छे मै जलरे स्नान जन बसनम खियाँ लुगापटा पुष्करणी जलरे सफा कति शौचादी कर्म अब कर... कुर शौचकर्मध्ये पुष्करिणीर जलरे करति तस्मा पनि जल से आदि कर्मचारी सही स्नान कार्य आनि स्न कर्जी सब प्रकार दृश्य देखु के ନା ପୁଷ୍କରିଣୀ ଏହା ଅପର ପାର୍ଶ୍ୱ ଏକ ଆଶ୍ରମ ଅସ୍ତି ପୁଷ୍କରିଣୀର ହରପଟରେ ଗୋଟିଏ ଆଶ୍ରମଟିଏ ଥିଲା ସେ ଆଶ୍ରମରେ ଏକ ମୁନି ହିଁ ନିବାସତି ଜଣେ ମୁନି ସେ ଆଶ୍ରମରେ ବାସ କରୁଥିଲେ ସେ ସଦା ଅସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହେବତି ସେ ସଦା ସର୍ବଦା ଅସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହିଁ ହେଉଥିଲେ କାହିଁକି ନା ସେ ପୁଷ୍କରିଣୀର ଜଳକୁ ଲୋକମାନେ ଦିନକୁ ଦିନ ଦୂଷିତ କରିବାରେ ଲାଗିଛନ୍ତି एतो परिमाण दूषित होई होईलची ज्या फरकी सी जळ की पुष्करीण जळ कुणी लोकांनी पण करुन रोष आदी कार्युन्स मुनि ऋषि जणं विरक्त हो विरक्त काहीकि ना लोक बारंबार अनुरोध कले दूषित करले परंतु ना कोपी तस्य वचन शुणती कुठं केले त्या वचनकू शुणलेे नाही देखील पे आज कक्षा कम विषयवस्तु रहेछ वर्तमान आरम्भ अध्ययन गरेको द्वितीय रे मुनि एकदा चिंतामग्न एकदम चिन्तामग्न अनुच्छेद अनुच्छेदु वर्तमान स्पष्ट भावना रिडिङ गरिन मुनि एकदम चिन्तामग्न किन प्रकारण प्रकारेण जना जनान पुष्किणी त पंकोद्धार नभति प्रतिदिन चाहिँ जलम प्रदूषि प्रदूषि जलम पिवा जना रुना भएको बारणीय देखि बा, आमे यही अनुच्छेद र कन अर्थ मुनि मुनिथै चिंतामग्न अवस्था रह पहिला चिंतामग्न अवस्था चिंता रह चिंता भावी किन प्रकारेण एन् जना बोधिस्याम के प्रकारेण केपरि भावरे किभली म यु बुझाइ के न शब्द तले रेखांकित तेखाङ्कित देख पहि के न ए शब्द र सहका व्यक्ति हे करणे तृतीय किम शब्द र तृतीय व्यक्ति एक वचन कह कह के कम कम् कान के न सहकाण व्यक्ति करणे तृतीय जनान एतान जनान केन न प्रकारेण एन् जना बोधैस्यामि केपरि भावे लोकमान र लोक मुझै तेणु माने जनान ए शब्दले ए शब्द तै रेखाङ्कित अन्डरलैन गराइछ या सहकाण व्यक्ति हव कर्मणी द्वितीय ए जना अकारन्त पूलिग शब्द द्वितीय व्यक्ति बहुवचन रहद विशेषण शब्द रहन् एन् जना केन प्रकारेण एन् जना बोधै छ्याम केपरि भावे मोक म बुझाइ पुष्करिणी त पङ्कोद्धार नभवती पुष्करिणीरु पङ्कोद्धारौना पङ्क कढा नाही जाउँ नै ए पहिले देख पङ्कद्धार यही सन्धिजुक्त पद आएको विच्छेद पङ्क युक्त उद्धार अ युक्त उ ए मिसिग्री ओ कार हे योची गुण संधि पङ्क युक्त उद्धार पङ्को नभवती ना पङ्कोद्धार नाही पङ्कोद्धार यार सहकारण व्यक्ति कन हे परीक्षा जति यही वाक्यटी आसे सेन्टेन्स टी पुष्करिणी त पङ्कद्धार नभवति तर पङ्कद्धार यही शब्द र सण व्यक्ति कन हे न कर्तरी प्रथम पङ्कद्धार सारण व्यक्ति हो कर्तरी प्रथम त देख प्रतिदिन च जल दूषित भवति प्रतिदिन को दिन दिनम दिन प्रतिदिन को दिन जल दूषित हबार लागु पिले कर्तृपद यार सहकरण व्यक्ति हो कर्तरी प्रथमा दूषित जलम पिउँ जना रुग्ना भन्ने दूषित जलको पिपानी जना लोक मैले अपिना भन्ने रोगग्रस्त हो कथम इमे बारणिया कथम केपरिभरि यही लोक बारण गरी इमे ए शब्द टि पहिला देख ए शब्द तेखाङ्कित गराहित अन्डरलैन गराहित कथम इमे बारणिया बारणियापरि भावे किभली लोक मणा उचित अथवा बारण गरा दरकार बारणिया इमे यार सकान व्यक्ति कन हे ना उक्ते कर्मणी प्रथम यी कर्मवाच्य अझै तेणु यही कर्म कर्मवाच्य कर्मर, कर्म कर्मर प्रथम व्यक्ति हुए पूर्व कक्षा आलोचना गरि ते यार सहकारी व्यक्ति हो उक्ते कर्मणी प्रथम तापर प्रथमा तरती पाराग्राफ कि यु बर्तमान भल भावी रिडिङ गरिन सहसा कोलाहल श्रुत सहसा कोलाहल श्रुत मुनि बहिरागत्य अपश्यत् केचन जनाः एकम् बालकम् ताडयन्ति तं च वर्षयन्ति बालकः भयेन कम्पते क्रन्दति च मुनिः तत्र आगच्छत् जनान् वारयित्वा अपृच्छत् किमाभवत् किमर्थं भवन्तः एनम् ताडयन्ति जनाः अवदन् एषः मिथ्यावादी सदेव मिथ्या, मिथ्या भाषणम करोति वृथा सर्वान् प्रतारयति सद्य अस्मान प्रतारितवान मुनिहि बालकम् अप्रृछात् अरे सत्यं न वदसि बालकः कम्पितकण्ठेन अवदत् सत्यं किं मुनि तं आश्वसितवान न जानासि ତ ମୟା ସହ ଆଗଛ ଏବଂମୁକ୍ତ ତମ୍ କରେ ଧୃତ୍ଵ ମୁନି ଆଶ୍ରମ ପ୍ରତି ବାଳକମ୍ ଆନୟତ ଦେଖିବା ପିଲାମାନେ ଏହି ପାରାଗ୍ରାଫ୍ର କ'ଣ ଅର୍ଥ ରହିଛି ସହସା କୋଳାହଳ ଶ୍ରୁତଃ ଶହସା ହଠାତ୍ କୋଳାହଳ ଶୁଣାଗଲା କୋଳାହଳ ଏହାର ସହକରାଣୀ ବ୍ୟକ୍ତି ପିଲାମାନେ ଦେଖ ଉକ୍ତେ କର୍ମଣି ପ୍ରଥମା ଏ କର୍ମବାଚ୍ୟରେ ଅଛି କର୍ମବାଚ୍ୟରେ କର୍ମର प्रथम व्यक्ति कर्म कर्मवाची कर्म प्रथम व्यक्ति कर्तृवाच्य कर्तार प्रथम व्यक्ति ए बाक्यटि परीक्षा आसे जि कोहाल तेखाङ्कित तेह्र सकाण व्यक्ति कन् लेख्दा उक्ते कर्मणी प्रथमा हटात हठत्ला मुनि बहिरागत्य अपश्यत मुनि मुनिजक बाहर को आसी देखिले केचन जना एकम बाँ ताडी कि लोक म सि एकम बालकम गोटे बालकटे गणे बालक कुड यति बाडौँ देख पहि ए रेखांकित बालकम के चन केचन एक एकम ताड ताडयन्ति किछि लोक जणे बालक बाडौछन्ति बालकम् यार सहकारी व्यक्ति कर्मपद कर्मणी द्वितीय च भर्स ସେଇ ବାଳକଟିକୁ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ଭର୍ସନା କରୁଛନ୍ତି ଗାଳି କରୁଛନ୍ତି ବାଳକ ଭୟେ ନ କମ୍ପତେ କ୍ରନ୍ଦତି ଚ ସେଇ ବାଳକ ସେଇ ବାଳକ ସେଇ ବାଳକଟି ଭୟେ ନ ଭୟ ହେତୁ ଏଠି ପିଲାମାନେ ଭୟ ନ ତଳେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ କରାହେଇଛି ସେ ବାଳକଟି ଭୟରେ କମ୍ପତେ ଥରୁଛି ତେଣୁ ଏହାର କାରଣ କ'ଣ ନା ଭୟ ହେତୁ ସେ ଥରୁଛି ତେଣୁ ଏହାର ସକାଣ ବ୍ୟକ୍ତି କ'ଣ ହେବ ନା ହେତଉ ତୃତୀୟା देख पिने भयन रेखाङ्कित यार सहकारण व्यक्ति कन हे हेतौ तृतीय यदि परीक्षा आसे शब्द अंडरलाइन यभरलैन जि भयन तेखाङ्कित सहकारण व्यक्ति लेख्दा भय हेतु तृतीय बालकटी भयहेतु कला कम्पते थुता क्रन्दति चाहिँ कान्दु थिनि तत्र आग्छ सही समय जतिबे लोक मैले त्यही बालकटीको धरि कुले बाडोले भर्सना गरुले समय समयले सठारसि पहुँचले किए न मुनि जो आश्रम र अपर पर्श्वे पुष्करिण्य अपर पर्श्वे एक आश्रम अस्ति से आश्रम कि रो जो मुनि पहचले मुनि जनक आसी पहुँचले मुनि तत्र स्थान को आग्छु स्थान को आसिगले सठा आसि पहुँचले कि मुनि जना बारैतुवा अपृत् बारैतुवा करी जेतु बालकटीको को चाहिँ भर्सना कले बारण कले बारण अप्रुच्छ पचारि केमाभावत्म अभावत्ला केमा अभावत। शब्द सन्धिजुक्त पद जदि आम या विच्छेद गर्दि आमे या विच्छेद यार विच्छेद संधि विच्छेद कले किम युक्त अभावत्म अभावत्ला किमर्थम भवंत एनम ताड़यती किमर्थम किम युक्त अर्थम किम युक्त अर्थम, अर्थम ये संधि युक्त पद विच्छेद करवा कौन है किम युक्त अर्थम किमर्थम किमर्थम भवत एनम ताड़यती आपण माने बाड़ो देख पे भवतः ये शब्द तौर रेखांकित कर ଭବନ୍ତ ଏହି ଶବ୍ଦ ତଳେ ରେଖାଙ୍କିତ କରାଯାଇଛି ଏହାର ସହକାରଣୀ ବ୍ୟକ୍ତି କ'ଣ ହେବ ନା କର୍ତ୍ତରୀ ପ୍ରଥମ କିମର୍ଥମ୍ ଏନମ୍ ତାଡ଼ୟନ୍ତି ଏହି ବାଳକଟିକୁ କାହିଁକି ଆପଣମାନେ ତାଡ଼ ବାଡ଼ଉଛନ୍ତି ଏହି ଶବ୍ଦଟି ଇଦମ୍ ଶବ୍ଦର ଦ୍ୱିତୀୟ ବ୍ୟକ୍ତି ଏକବଚନ ଏନମ୍ ଦ୍ୱିତୀୟ ବ୍ୟକ୍ତି ଏକବଚନ ଏନମ୍ ଶବ୍ଦ ରହିଛି ଏହାର ସହକାରଣୀ ବ୍ୟକ୍ତି କ'ଣ ହେବ ନା କର୍ମଣୀ ଦ୍ୱିତୀୟ କିମର୍ଥମ୍ ଭବନ୍ତଃନମ୍ ତାଡ଼ୟନ୍ତି काईक आपण मैने बाकटी को बाड़ौं मुनि सेठरे पहुँची से लोक मानू कह जनाहा अवदन लोक ए सह मिथ्यावादी पिलाटी मिथ्यावादी सदैव मिथ्या भाषणम करती सबुले सदा सर्वदा मिछ कथा ही कहि देख पहिले सदैव मिथ्या भाषणम करोति सदैव या जदि आम विच्छेद गरेको सन्धि विच्छेद गरेको कन हे ना सदा युक्त एव सदैव सदैव मिथ्या भाषणम करोति सदा सर्वदा मिछ कथा हिँ कि मिथ्या भाषणम ए शब्द रेखांकित कर तेखाङ्कित व्यक्ति कन हे कर्मणी द्वितीय वृथा सर्वान् प्रतारयति बृथा अझ सर्वान् समस्त प्रतारयती प्रतारणा ठकु प्रवञ्चना के न बालकटी सद्य असमान प्रतारितवान् सद्य सँगै सँगै आम मनको प्रतारणा ठकि प्रवञ्चना के यी बाकटी ए पहि असमान ए शब्द तेखाङ्कित गरि शब्द र सण व्यक्ति कन हे नर्मपद कर्मणी द्वितीय मुनि बालकम् अपृच्छ बानि आसि पहचले मुनिसे बाकटीको किकम अपृच्छत बालकको पचास करे सत्यम नबदसी तत कत काहीँक मुनि को प्रश्न पचास अरे सत्यम नबदसी सत्य क बालक ए कथा शुण सालकटी कि बात कन्ठेन अवदत् कम्पित कन्ठेन थरी थरी कि ए पहि कम्पित कन्ठेन थरी थरी कम्पित कन्ठर द्वारा से एठी करणे तृतीय हुन्छ सहकारण व्यक्ति यदि आसे यार सहकारण व्यक्ति लिखबा करणे तृतीय कम्पित बालक जन को जनक छथि अरे सत्यम नबदसी तत क बालक कम्पित कन्ठेन थरी थरी कोन कि सत्यम किम सत कोन प्रश्न पचास सत कन् बोली मुनिजको बालकटी पचार सत्यम किम मुनि तम मुनि से को आश्वासितवान दे आश्वासनादी क जानासी तुमे जाने मया सह आग्छ तेबे तुमे सहित आस देखाने ती एक अवय पद मया सह यी सह शब्द जोगे तृतीय अभिव्यक्ति जा सह तार तृतीय व्यक्ति पित्रा सह पुत्र गच्छति गति सहित पिता सहित जाँच पित्रा पित्रा सह पुत्र गच्छति पितृ शब्दहरू तृतीय व्यक्ति एक वचन पितको सहित सीता बनको जाइ रमेण सीता बनमा गछ त जहासहित सहित सहित शब्द जुगे तृतीय सहित तार तृतीय व्यक्ति हे यहाँ है सहित मया सह मो सहित तेणु यी अस्म शब्द तृतीय व्यक्ति एक वचन हुन्छ मय सहकारण व्यक्ति प्ले अंडरलाइन गरी मया जि ए शब्द परीक्षा अंडरलाइन अन्डरलैन वाक्य आसे तरी तरि मया सह आग्छ ते मो सहित आस तार सहकाराण अभिव्यक्ति आम किखा सहयोगे तृतीय सह समम साकम सार्धम आदि अवय पद जोगे तृतीय विभक्ति प्रयोग गराए मुनि तरी मया, आगच्छ। कौन तरी मया आगच्छ। सह आग्छ ते मो सहित आछ

तेणु आश्रमम आश्रम सहकारण व्यक्ति कौन हाँ ना प्रति अवय जोगे द्वितीय व्यक्ति तेणु मुनि करे धृत्वा हाथ से धरी से बाड़कटी को आश्रम को नहींगले पे देखा परवर्ती अनुच्छेद कौन रही मुनि ही अनुच्छेद बर्तमान आम स्पष्ट भाव रिडिंग करवा भा? मुनि ही अचिंतयत अयमेव समुचित समय अस्न अवश्यं ग्राम्यजना ततः मुनिः मुनिक अपृच्छत् कि तव नाम, नाम कृष्ण प्रकारेण मिथ्या कथयसि केन प्रकारेण मिथ्या कथयसि जथेस ज़ेश, जथेचि तर इमा पुष्करिक्य कि कथय कि देखि यही अनुच्छेद र अर्थ रह मुनि अचिन्त मुनि चिन्ता कले अयमेव समुचित समय सन्धिजुक्त पद रह अयमेव युक्त एव अयमेव समुचित समय यही हिँ सठिक समय मुनि विवेचना कले विचार कले अस्मिन अवसर ग्राम्य जना अवश्य सिखितव्या अवसरले गाँ लोक मैले निश्चित भावना कि शिक्षा पाइबा उचित ततः मुनि पहिला देख अस्मिन अवसरे ए शब्द तय रेखाङ्कित यार सहकाणी व्यक्ति हो अधिकरण सप्तमी मुनि मुनिलकम अपृत तापर मुनिकि कर्मपद कर्मणी द्वितीय सहकाणी व्यक्ति से सालकटीको मुनि पचास किम तब नाम कन् तुम ना क तब सहकारण व्यक्ति से से हम षष्ठी मुनि से बाकटी को पचारब नाम कौन तुम ना तुम ना कौन बाटी प्रत्युत्तर देमनाहम कृष्ण मोर ना कृष्ण यार सहकारण व्यक्ति परीक्षा यदि आसे प्रकृति आदिभ्य शब्द जोगे तृतीय व्यक्ति से बालकट प्रत्युत्तर दे कहूँ मुनि को नम्नाहम् कृष्ण मोर ना कृष्ण भवतु केन प्रकारण मिथ्या कथयसि केन प्रकारण किपरि भाव किप मिछ भे मिथ्याउछ से किसिए कहउछन्ति प्रकारेण यी शब्द तळे अंडरलाइन कराइछि गराइर सहकारण विभक्ति कब हबो प्रकृत्यादिभ्य शब्द जोगे तृतीय केन प्रकारण मिथ्या कथयसि असि भावरे तुमे किपरि तुमे मिथ्या क कृष्ण से बालक कृष्ण मुनि को, को प्रति उत्तर दे कह कौच जथेम बदामी इच्छा मुथ्यापी तरी ईम पुष्किणी विलोक्य किमप कथय यही पुष्किणी को देख तुम्हें किह यही पुष्किणी को देखी तुम्हें किह से बाकटीर कंठुरु मुखर मिथ्या वचन शुणाप मुनि से बालटी कौन इमाम तरी इमाम पुष्करिणी बिलोक्य किमप कथय पुष्करिणी को बिलोक्य देखी, तुम्हें किह ये इमाम यमपद यार सहकारी व्यक्ति हम कर्मणी द्वितीय वर्तमान देखा ये जो अनुच्छेदगुड़ी आम पढ़ले अनुच्छेद गुड़ी कठिन शब्द रही कठिन शब्द गुड़िकर अर्थ कौन एतान एमान इमे एमानंकु बारणिया बारण करिवी सहसा हटात बहिहि बाहरकु ताड माड देउँदै आश्वासितवान् आश्वासन देले भर्सयन्त भर्सना करन्ति अथवा गाली देउँदै बार बारण करी। अवदन कहले प्रतारयती ठकुच सद्यव्यपद ये शब्दर अर्थ हो ते अचितायत चिंता कले अवसरे पिप्रेक्षी शीख শিক্ষা পাই উচিত বিলি পংকোাৰ পি মানে বৰ্তমান আমি দেখা সন্ধি কেতিয়েগু পদ ৰ এই পদ গুড়িকৰ বৰ্তমান আমি সন্ধি বিচ্ছেদ কৰিব কঠিন শব্দগুডিকৰ অৰ্থ জানিলে বৰ্তমান দেখিবা এই যে শব্দগুড়িক ৰচি এই শব্দগুড়িকৰ সন্ধি বিচ্ছেদ কৰিব পংকোধাৰ ইয়াৰ যদি বিচ্ছেদ কৰিব কণ হ'ব ন পংকুক্ত উদ্ধাৰ পংকুক্ত উদ্ধাৰ प्रथम शब्दर शब्द वर्ण पिले माने रहिछि अ द्वितीय शब्दर आद्य वर्ण रहिछि उ अ उ मिसले ओकार अ आउ उ मिसले ओकार आदेश हरि पङ्कुक्त उद्धार उद्धार बहिरागत्य बहिहि युक्त आगत्य बहिहि युक्त आगत्य बहिरागत्य बी सर्ग सन्धि विसर्ग पूर्व यदि अभिन्न अन्य स्वर र थियो एवं द्वितीय शब्दर आद्य वर्ण जे स्वर थियो त्यही स्वरटी असहित बहि युक्त आगत्य बहिरा आगत्य कम किमर्थम किम युक्त अर्थम सदैव सदा युक्त एव एटि प्रथम शब्द र अन्त्यवर्ण अहिले आउँ द्वितीय शब्द र वर्ण अहिले ए आउ ए मिसकरी ऐहि वृद्धि सन्धि सदा युक्त एव सदेव बालकमा अपृत्त बालकम्ुक्त अपृत् बालकमा अपृत् पहिला देख एवुक्वा एक्वा एक् पहिला केते गुड संधि विच्छेद पद र विच्छेद पद यु बर्तन जुक्त पद गुडीको देख पहिलाइस प्रथम शब्द बालकम् जुक्त आनयथ बा जुक्त आनयथ प्रथम शब्द र अन्त्यम वर्ण रह हलांत म हलांत हलान्त रहिँची व्यंजन वर्ण व्यंजन वर्ण सब बेले माने अर्ध सबै पहिला अर्धमत्रा कि एक मात्रा भवेत ह्रस्व दुई दी मत्र दीर्घ उच्चते

त्रयमत्रा भवेत् प्लुत व्यञ्जन चर्धमत्रकम् व्यञ्ञनवर्ण व्यञ्जनवर्ण सबै अर्धमात्रा विशिष्ट हुँदै तेणु म हलान्त यण् द्वितीय शब्द र आद्यवर्ण अझ आ म हलाुक्त आई म दुःखले आ स्वर मिसिज बालकम् युक्त आनयत् बालकम मानयत् द्वितीय शब्द रहेछ अयम् जुक्त मध्य से म हलान्त अहि ए मलान्त सहित द्वितीय शब्द र आद्यवर्ण स्वर अझ ए म हलान् सहित ए मिसले म एजु अयम जुक्त ए अयम एव अस्विन जुक्त ठीक सही भिया हे व्यंजन वर्ण अहिले व्यंजन वर्ण हौ चाहिँ अर्धमत्रा विशिष्ट अस्मिन जुक्त अवसरे न हलान् सहित ए द्वितीय शब्द आद्य वर्ण जो रहेछ अ अवसरे द्वितीय शब्द आद्य वर्ण रहे अ ए अटी न हलान् सहित मिसिले सही मात्रा धारण गर अस्मिन जुक्त अवसरे अस्मिन अवसरे नामना जुक्त अहम নামনা হম আমি আ হি হ'ব নামনা হম জুক্ত অশ্মন দেখ পিলে মানে এই জুক্ত অশ্মিন এ কাৰ ৰ ই হ'ল পূৰ্বপূৰ্বি জুক্ত অশ্মন এই অটি খণ্ড হৈ যাব পূৰ্বে জলে যুক্ত অশ্মন জলে অশ্মন মুনিহি যুক্ত অবাদ এই বিস্বৰ্গ পূৰ্ব অস্বৰ ৰ বিস্বৰ্গ পূৰ্ব অভিন্ন স্বৰ ৰ তুণু এতিৰ আদেশ হ'ব মুনি ৰবাদ देखि पहिला युच्छेदुडिको आमे पढि यही अनुच्छेद भित्र केतगुड प्रश्न रहि प्रश्न गुडिक रहे से प्रश्न गुडिक प्रथम प्रश्न कह एकदा चिंतामग्न चिन्तामग्न आसित कि थोर चिन्तामग्नले मुनि चिंतामग्न चिन्तामग्नले द्वितीय प्रश्न किम पहि रुग्ण जना रुग्ना पान करी लोक मैले रोगग्रस्त हो पोखरी र दूषित पी लोक लोके रोगग्रस्त हेतीय प्रश्न पहिला केचन जनाहा कम् ताड यति कि लोके कहाँ कुडौँ कि लोके मिसि मिथ्यावाजी ठकऔ प्रतारक बोली को बाडोले चार नम्बर प्रश्न कह भए न कम्पते कि भयर थुला गाँ लोके वि बाालकी बाालक कृष्णको कु ठक मिथ्यावादी मिथ्यावादी प्रतारक बाडैबहरू से भयर थुला बालक कृष्ण देख पिने पाँच नम्बर प्रश्न कम्पित कन्ठेन बालकम् अवदत् कम्पित कण्ठे बाडे डरी थरथर कण्ठे बा सत्य कण बोली पचार छबर प्रश्न पिने बाक कर धृत्ुवा मुनि कुत्र अनयथ ବାଳକଟିକୁ ହାତରେ ଧରି ମୁନି କେଉଁଠାକୁ ନେଇଗଲେ ସତ୍ୟର ଅର୍ଥ ବୁଝିନଥିବା ବାଳକଟିର ହାତକୁ ଧରି ମୁନି ଆଶ୍ରମକୁ ନେଲେ ସାତ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନ ବାଳକ ସୋନାମ କିମିତି ଅବଦତ୍ ବାଳକଟି ନିଜର ନାଁ କ'ଣ ବୋଲି କହିଲା ମୁନିଙ୍କୁ ବାଳକଟି ନିଜର ନାମ କୃଷ୍ଣ ବୋଲି କହିଲା তাৰপৰা প্ৰশ্ন পিলা মানে দেখ মুনি কথম অসন্তুষ্ট হ'ব যদি এই অনুচ্ছেদয যদি আমি যি পঢ়িলে এই অনুচ্ছেদগড় মধ্য আমাৰ গোটেই যদি দীৰ্ঘ উত্তৰমূলক আছে অথবা লং কোৱশ্চিন্ন আমি যদি এই প্ৰশ্ন আছে মুনি কথম অসন্তুষ্ট হ'বতি মুনি কাংকি অসন্তুষ্ট হুঁহি এই প্ৰশ্ন আচিব পিলা মানে বৰ্তমান আজিৰ কক্ষাৰ পাৰিমাপ্তি ঘটিছে এই বিষয় সত্যম প্ৰকৰণৰ অৱশিষ্টাংশ আমি পৰৱৰ্তী কক্ষেৰে আলোচনা কৰিব তদানি পৰ্যন্ত ভাৱদ্যেভ্য धन्यवाद